अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो मैं मौजू लेके आई हूँ वो है रमज़ानुल मुबारक के बारे में, एक अजीम नेमत जिससे महरूमी हलाकत है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बद्दुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमीन कहना। इस्लाम में रमज़ानुल मुबारक को खुसूसी मकाम हासिल है। ये सिर्फ रोज़े रखने का महीना नहीं बल्कि मगफ़िरत, बरकत और रहमत का मौसम है। लेकिन वो शख्स कितना बदकिस्मत होगा जो इस मुक़द्दस महीने को पाले और फिर अल्लाह की मगफ़िरत ना हासिल कर सके। यही वो हकीकत है जिस पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ दी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर आमीन कहा। इस हदीस की अहमियत को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इसके पस मंज़र, मफ़हूम और नताइज को तफसील से जानें। ये एक मुबारक मौका था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंबर पर जलवागर हुए। जैसे ही आप पहले ज़ीने पर कदम रखते हैं आप फरमाते हैं आमीन, फिर दूसरे ज़ीने पर चढ़ते हैं और दोबारा आमीन कहते हैं। तीसरे ज़ीने पर पहुंचकर भी यही अल्फाज दोहराते हैं। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन हैरत में पड़ जाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन किस लिए कहा। जब उन्होंने इस बाबत सवाल किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और कहा, हलाक हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान का महीना पाया और फिर भी अपनी मगफ़िरत ना करवाई। तो मैंने कहा आमीन। ये हदीस हमें झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के सबसे मुकर्रब फरिश्ते हैं बद्दुआ दे रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर आमीन कह रहे हैं। इसका मतलब है कि ये एक इंतहाई संगीन मामला है जिस पर हमें गौर करना चाहिए। रमज़ानुल मुबारक कोई आम महीना नहीं बल्कि अल्लाह की खास रहमतों, बरकतों और मगफ़िरत का महीना है। इस महीने में अल्लाह ताला हर रोज़ हज़ारों गुनहगारों को जहन्नुम से निजात अता फरमाता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ान आता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को जकड़ दिया जाता है। इस बात की अलामत है कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए बख्शिश के दरवाज़े खोल दिए हैं। लेकिन जो शख्स इस मौके से फ़ायदा ना उठा सके, इससे बड़ा बदनसीब कौन हो सकता है। वो लोग जो रमज़ान में मगफ़िरत से महरूम रहते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन से लोग रमज़ान में मगफ़िरत से महरूम रह सकते हैं। नंबर 1, जो रमज़ान की कदर नहीं करते। बहुत से लोग रमज़ान को आम दिनों की तरह गुजारते हैं, ना कुरान की तिलावत करते हैं, ना नमाज़ों की पाबंदी करते हैं, ना ही दुआ इस्तग़फ़ार की तरह मुतवज्जा होते हैं। जो रोज़े तो रखते हैं मगर गुनाह नहीं छोड़ते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स झूठ बोलना और इस पर अमल करना ना छोड़े तो अल्लाह को इसके भूखा प्यासा रहने की कोई हाजत नहीं। इसका मतलब है कि सिर्फ भूखा रहना काफ़ी नहीं बल्कि रोज़े का हकीकी मकसद अपनी इस्लाह करना है। नंबर 3, जो वालिदैन के साथ बदसलूकी करते हैं। इसी हदीस के दूसरे हिस्से में ये भी कहा गया है कि वो शख्स भी हलाक हो जाएं जिसके माँ बाप बुढ़ापे को पहुँचे और वो फिर भी इनकी खिदमत करके जन्नत हासिल न करें। नंबर 4, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद नहीं भेजते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो और कोई दरूद ना पढ़े तो वो भी बदनसीब है। दुरूद शरीफ की बरकत से इंसान के गुनाह माफ़ हो जाते हैं और दर्जात बुलंद होते हैं। हमें चाहिए कि रमज़ानुल मुबारक की कदर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, वालिदैन की खिदमत करें, दुरूद शरीफ की कसरत करें और अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करें। तभी हम इस हदीस के मुज़दाक़ बनने से बच सकते हैं। रमज़ान में मगफ़िरत हासिल करने के तरीके। पहले हिस्से में हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर तफसील से बात की कि जिस शख्स ने रमज़ान का महीना पाया और अपनी मगफ़िरत न करवाई वो हलाक हो गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि मगफ़िरत कैसे हासिल की जाए। अल्लाह ताला ने रमज़ानुल मुबारक को हमारे लिए मगफ़िरत, बरकत और रहमत का महीना बनाया है। लेकिन बरकतों को हासिल करने के लिए हमें कुछ अमली इक़दामात भी करने होंगे। सच्ची तौबा करना है। सबसे पहले हमें सच्ची तौबा करना है। रमज़ानुल मुबारक में सबसे पहला कदम सच्ची तौबा करना है, क्योंकि मगफ़िरत उसी वक्त मुमकिन है जब बंदा अपने गुनाहों से सच्चे दिल से माफ़ी मांगे और इन्हें दोबारा ना दोहराने का पुख्ता इरादा कर ले। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वालो, अल्लाह के हजूर सच्ची तौबा करो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने कभी गुनाह ही न किया हो।
توبہ کے 3 طریقے ہیں۔ نمبر 1، گناہ چھوڑ دینا۔ رمضان میں دل سے گناہوں سے بچنے کا عزم کریں۔ نمبر 2، گزشتہ گناہوں پر شرمندگی، دل سے ندامت محسوس کریں اور اللہ سے مغفرت مانگیں۔ نمبر 3، آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم کریں کہ دوبارہ ان برائیوں میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ اگر توبہ میں اخلاص ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمارے تمام پچھلے گناہ معاف فرما دے گا انشاءاللہ۔ نمازوں کی پابندی کریں۔ بہت سے لوگ رمضان میں روزہ تو رکھتے ہیں مگر نماز کی پابندی نہیں کرتے، حالانکہ نماز کے بغیر روزے کی برکت مکمل نہیں ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے اور کفر کے درمیان فرق نماز چھوڑ دینے میں ہے۔ رمضان میں 5 وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ تہجد اور تراویح کا اہتمام کرنا بہت ضروری ہے۔ تہجد کی نماز خاص طور پر سحری کے وقت مغفرت کا بہترین ذریعہ ہے، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کون ہے جو مجھ سے بخشش مانگے میں اسے معاف کر دوں۔ قرآن کی تلاوت کرنا، اس پر غور و فکر کرنا۔ رمضان میں قرآن کی تلاوت کو اپنا معمول بنانا چاہیے، کیونکہ یہ مہینہ اس مقدس کتاب کے نزول کا مہینہ ہے۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ قرآن کا دور کیا کرتے تھے، اور ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں اور اس پر عمل کرنے کی نیت کریں۔ صدقہ اور خیرات کریں۔ صدقہ دینا گناہوں کو مٹانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، خاص طور پر رمضان المبارک میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سخاوت رمضان میں کیا کرتے تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے، اور رمضان میں تو آپ کی سخاوت تیز ہوا کرتی تھی۔ مساکین اور ضرورت مندوں کو کھانا کھلاتے تھے، زکوٰۃ ادا کرتے تھے، غریبوں کی مدد کرتے چاہے تھوڑی رقم ہو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ گناہوں کو ایسے مٹاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجے وہ بھی ہلاک ہونے والوں میں شامل ہوگا۔ اس لیے رمضان میں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک اور اخلاق بہتری کریں۔ رمضان کا اصل مقصد صرف بھوکا پیاسا رہنا نہیں بلکہ اپنے کردار اور رویے کو بہتر بنانا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں بلکہ روزے کا اصل مقصد فحش کلامی اور بیہودہ باتوں سے رکنا ہے۔ جھوٹ، غیبت اور بدتمیزی سے بچیں، معاف کرنے کی عادت ڈالیں، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ رمضان کے آخری عشرے میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، یعنی شب قدر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شب قدر میں ایمان اور ثواب کی نیت سے قیام کرے اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ شب قدر رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں ہوتی ہے، 21، 23، 25، 27، 29۔ ان راتوں میں عبادت، تلاوت، استغفار اور دعا کا خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ رمضان میں مغفرت پانے کا سنہری موقع۔ رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتوں، مغفرتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے۔ جو شخص اس موقع کو ضائع کرے وہی حضرت جبرائیل علیہ السلام کی بد دعا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین کہنے کا مستحق بنتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ سچی توبہ کریں، نماز کی پابندی کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، صدقہ خیرات کریں، درود شریف کی کثرت کریں، اچھے اخلاق اپنائیں، شب قدر کی تلاش میں عبادت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی برکتوں سے مستفید ہونے اور اپنی مغفرت کروانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔